4 निशानियां बता देती हैं कि तुम पर जादू किया जा चुका है। अगर तुम ये 4 या इनमें से कोई एक निशानी महसूस करो तो समझ जाना कि तुम पर जादू किया जा चुका है। आज ज़माना भी जदीद है और जादू करने या करवाने के तरीके भी जदीद हो चुके हैं। जादू का इलाज अब सिर्फ दम तवीज़ या झाड़ फूंक से नहीं होता। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको काले जादू का वो जदीद इलाज बताएंगे जो आपने आज तक नहीं सुना होगा। जादू होने की 4 निशानियों में सबसे पहली निशानी ये है। मोहतरम नाजरीन, क्या तुम्हें कभी ऐसा महसूस हुआ है कि तुम्हारे साथ ऐसा कुछ हो रहा है जिसकी कोई वजह समझ नहीं आती? सब कुछ ठीक चल रहा था मगर अचानक ज़िंदगी जैसे रुक सी गई हो। रिस्क बंद हो गया, दिल बोझल रहने लगा, घर में छोटी छोटी बातों पर झगड़े होने लगे और तुम्हारा चेहरा वैसा नहीं रहा जैसे पहले था। कभी सोचा है शायद तुम्हारे साथ हो रहा है वो कुदरती नहीं? शायद कोई तुम्हें देख रहा है मगर तुम इसे नहीं देख पा रहे। शायद कोई तुम्हारे नाम पर अंधेरे में कुछ पड़ चुका है और अब तुम्हारी ज़िंदगी का रुख बदल चुका है। जादू ये महज कहानी नहीं, हकीकत है। ऐसी हकीकत जिसके साए हर इस शख्स के गिर्द मंडलाते हैं जो गफलत में है। जब जादू किसी इंसान पर होता है तो वो सबसे पहले इसका सुकून छीनना जाता है, फिर इसका दरवाज़ा बंद होने लगता है और फिर रिश्तों में नफ़रत उतरती है और आखिरकार वो शख्स खुद को टूटा हुआ, बर्बाद और बेबस महसूस करने लगता है मगर समझ नहीं पाता कि हुआ क्या है। रात को तुम्हारे कमरे की खामोशी अगर तुम्हें खौफजदा करने लगे, कभी अचानक किसी के चलने, किसी के नाम पुकारने, किसी के सांस लेने की आवाज़ आए और तुम्हें लगे कि कोई साथ है मगर नज़र नहीं आ रहा, तो समझ लो ये महज वहम नहीं, ये इस दुनिया से पैगाम है जिसके दरवाजे खोलने वाले बहुत कम होते हैं। बाज़ लोग कहते हैं जादू सिर्फ कमज़ोरों पर असर करता है मगर हकीकत ये है जादू वहाँ चोट मारता है जहाँ इंसान सबसे ज़्यादा मजबूत नज़र आता है, क्योंकि जादू जिस्म पर नहीं रूह पर हमला करता है। आज मैं तुम्हें वो 4 निशानियाँ बताने जा रही हूँ जो ये राज खोल देती हैं कि तुम पर जादू हो चुका है। ना कोई तवीज़, ना कोई जिन, ना कोई साया इन निशानियों से बच सकता है। ये निशानियाँ तुम्हें आईना दिखा देंगी कि तुम कहाँ खड़े हो, लेकिन ख़बरदार, अगर तुमने ये वीडियो आधी देखी और छोड़ दी तो शायद वही चीज़ें जो अभी तुम्हारे इर्द गिर्द खामोश हैं तुम्हें महसूस होना शुरू हो जाए। क्योंकि जादू का सबसे ख़तरनाक पहलू ये है, जब तुम इस पर यकीन करने लगते हो तो वो तुम्हें पहचान लेता है। तो तैयार हो जाओ, क्योंकि अगले चंद मिनट तुम्हारी ज़िंदगी बदल सकते हैं। ये वो लम्हे हैं जहाँ हकीकत और वहम की लकीर मिटने वाली है और तुम जान जाओगे क्या वाकई तुम पर जादू किया जा चुका है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको काले जादू का वो जदीद इलाज बताएंगे जो आपने आज तक नहीं सुना होगा। 4 निशानियां बता देती हैं कि तुम पर जादू किया जा चुका है। पहली निशानी, हर खुशी के लम्हे के फ़ौरन बाद हादसा या नुकसान। ये वो अलामत है जो जादू सदा इंसान की ज़िंदगी में सबसे पहले ज़ाहिर होती है मगर अक्सर लोग इसे महज इत्तेफाक समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। गौर कीजिए, जब भी ज़िंदगी में ज़रा सा सुकून आता है, जैसे ही हालात बेहतर होने लगते हैं या खुशी दरवाज़ा खटखटाती है, अचानक कोई हादसा, बीमारी या नुकसान आ धमकता है। कभी नौकरी हाथ आकर छिन जाती है, कभी रिश्ता बनने से पहले टूट जाता है, कभी कारोबार में तरक्की का मौका सामने आकर गायब हो जाता है। यूँ लगता है जैसे कोई अनदेखी ताकत तुम्हारी कामयाबी के कदमों के नीचे से ज़मीन खींच लेती है। ये वो लम्हा होता है जब इंसान समझ नहीं पाता कि गलती कहाँ हुई, ना हिसाब में खराबी, ना मंसूबे में कमी, मगर फिर भी सब कुछ बढ़ जाता है और समझता है शायद नसीब साथ नहीं दे रहा, मगर दरअसल ये जादू की वो छुपी हुई गिरा होती है जो तुम्हारे मुकद्दर के रास्ते में बांध देती है। ये जादू ऐसा नहीं कि तुम्हें फ़ौरन मार दे या बीमार कर दे, बल्कि ये आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारी कामयाबी के बीज को जलाना शुरू कर देता है।
तुम मेहनत करते हो मगर फल दूसरा खा लेता है। तुम ख्वाब देखते हो मगर ताबीर कोई और ले जाता है। जादू का महज मकसद सिर्फ नुकसान नहीं मायूसी फैलाना है। ये तुम्हारे अंदर वो एहसास पैदा करता है कि शायद मैं नाकाम हूँ, शायद मेरे लिए खुशी बनी ही नहीं, शायद खुशी मेरे लिए बनी ही नहीं। और यही लम्हा सबसे ख़तरनाक होता है, क्योंकि जब इंसान मायूस हो जाए तो उसकी रूह की रोशनी मदम पड़ने लगती है और यही अंधेरा जादू को ताकत देता है। ये निशानी कभी कभार नहीं बल्कि बार बार दोहराती है। तुम महसूस करोगे कि हर बार जब कोई नया आगाज़ करो, कोई अच्छी खबर मिलने वाली हो, कोई कामयाबी करीब आए, अचानक हालात बदल जाते हैं। या तो झगड़ा हो जाता है, या बीमारी आ जाती है, या जहन पर अजीब सा बोझ चढ़ जाता है। ये इस बात की अलामत है कि तुम्हारी ज़िंदगी के दरवाजे के बाहर कोई अनदेखी जंजीर लगी हुई है। तुम मंजिल देख सकते हो मगर पहुंच नहीं सकते। याद रखो, ये जादू की सबसे ख़तरनाक शक्ल है, क्योंकि ये तुम्हें ज़िंदा रखते हुए तोड़ती है। तुम बाहर से नॉर्मल लगते हो मगर अंदर से तुम्हारा यकीन, तुम्हारा एतमाद और तुम्हारी खुशी दिन ब दिन ख़त्म होती जाती है। यही वो पहचान है जिससे समझ आता है कि तुम्हारी तकदीर के रास्ते पर कोई ऐसी ताकत काम कर रही है जो चाहती है कि कामयाबी तुम्हारे दरवाजे तक पहुंचे मगर अंदर दाखिल ना हो सके। अगर ये निशानी तुम्हारी ज़िंदगी में बार बार जाहिर हो रही है तो समझ लो कि एक महज इत्तेफाक नहीं, यह जादू की पहली दस्तक है। 4 निशानियां बता देती है कि तुम पर जादू किया जा चुका है। दूसरी निशानी, ख्वाबों में बार बार एक ही चेहरा या साया दिखाई देना। जादू की सबसे पुरस्कार और खौफनाक पहचान ख्वाबों से शुरू होती है। आम ख्वाबों में इंसान का जहन अपने दिन भर के ख्यालात को जोड़ता है, मगर जादू ज़दा इंसान के ख्वाब जहन के नहीं रूह के दरवाजे से आते हैं। वो ख्वाब नहीं देखता बल्कि ख्वाब में दिखाया जाता है। अक्सर ऐसे लोग बार बार एक ही चेहरा देखते हैं, कोई अजनबी औरत, कोई बूढ़ा शख्स, या महज एक साया जो हर बार करीब आकर कुछ कहता है लेकिन अल्फाज सुनाई नहीं देते। कभी वो साया मुस्कुराता है, कभी खामोश खड़ा रहता है, कभी इतना करीब आ जाता है कि सांसों की आवाज़ महसूस होती है मगर चेहरा साफ दिखाई नहीं देता। ये ख्वाब आम नहीं होते, ये दरअसल जादू का पहला दरवाज़ा होता है। वो लम्हा जब कोई ताकत तुम्हारे शऊर पर नहीं बल्कि तुम्हारी रूह पर कब्जा करने की कोशिश करती है। शुरू में इंसान समझता है शायद ये महज वहम है, शायद ज़हन थका हुआ है, मगर जब वही मंजर बार बार आने लगे, जब तुम सोने से डरने लगो क्योंकि हर नींद एक ख्वाब खौफनाक कहानी में बदल जाती है, तब जान लो कि ये कोई मामूली ख्वाब नहीं बल्कि एक गैर मरई जंजीर है जो तुम्हारे दिल और दिमाग को कैद करने लगी है। जादूगर रूह तक पहुंचने के लिए ख्वाबों का रास्ता इस्तेमाल करता है। वो जानता है कि जागती आंखों में इंसान लड़ सकता है मगर नींद में वो बेबस होता है। तुम शायद जागने पर सब भूल जाओ मगर तुम्हारी रूह नहीं भूलती। वो वही मंजर, वही साया, वही चेहरा अपने अंदर महफूज रखती है। और यही जादूगर की कामयाबी है, वो तुम्हारे अंदर एक डर का बीज बो देता है। ये बीज दिनों, हफ्तों या महीनों में बढ़ता है ताकि तुम्हारे दिल पर खौफ का साया छा जाता है। कभी तुम देखोगे कि तुम्हारे ख्वाब एक ही जगह पर ख़त्म होने लगते हैं, कोई पुरानी इमारत, कब्रिस्तान या अंधेरी वादी। कभी तुम अपने आप को गिरने से पहले जागते देखोगे मगर जिस्म कांपता रहेगा। कभी ऐसा लगेगा जैसे कोई तुम्हें तुम्हारी ही आंखों से घूर रहा है। ये सब वो इशारे हैं कि जादू तुम्हारे जिस्म पर नहीं, तुम्हारी नींद के दरवाजे पर पहुंच चुका है। जादू ज़्यादा इंसान के लिए ख्वाब नींद में नहीं रहते, वो जंग बन जाते हैं। वो दिन में नॉर्मल रहता है मगर रात इस पर भारी हो जाती है। आँख लगती है तो वही चेहरा, वही साया, वही मंजर। कभी किसी की आवाज़ बुलाती है, कभी कोई हाथ बढ़ता है मगर पकड़ने से पहले सब गायब हो जाता है। यही जादू की दूसरी निशानी है, ख्वाबों में रूह की गुलामी का आगाज़। जब तुम्हारे ख्वाब तुम्हारे इख्तियार में ना रहे, जब तुम्हें लगे तुम्हारी नींद कोई और लिख रहा है, तो समझ लो तुम्हारी रूह के गिर्द जादू का पहला हसार बन चुका है। ये वो लम्हा है जब जिस्म जागता है मगर रूह कैद हो जाती है। 4 निशानियां बता देती हैं कि तुम पर जादू किया जा चुका है। तीसरी निशानी, जिस्म पर नीले स्याह
یا زرد نشان آنا بغیر کسی چوٹ کے۔ جادو زدہ انسان کے جسم پر ظاہر ہونے والی نشانیاں صرف ظاہری دھبے نہیں ہوتی بلکہ وہ اندرونی جنگ کی گواہی ہوتی ہیں۔ اکثر لوگ صبح اٹھتے ہیں تو جسم پر نیلے یا سیاہ دھبے دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں، جیسے کسی نے رات میں مارا ہو یا کوئی چیز جسم پر چبھ گئی ہو، مگر نہ کوئی حادثہ ہوا، نہ کہیں گرے، نہ کوئی جسمانی ٹکر ہوئی۔ پھر یہ نشان کہاں سے ہے؟ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب روح پر ہونے والا حملہ جسم پر نشان بن کر ظاہر ہوتا ہے۔ جادو کی دنیا میں یہ ایک عام مگر نہایت خطرناک علامت مانی جاتی ہے۔ جادوگر جب اپنے منتر یا عمل کے ذریعے کسی انسان کو نشانہ بناتا ہے تو وہ اس کے جسم نہیں بلکہ روحانی نظام یعنی اس کی توانائی کو نشانہ بناتا ہے، مگر جب روح پر ضرب لگتی ہے تو اس کی بازگشت جسم پر آتی ہے۔ یہی بازگشت کبھی نیلے زرد کبھی سیاہ دھبوں کی صورت میں ظاہر ہوتی ہے۔ ایسے افراد اکثر شکایت کرتے ہیں کہ رات کو سوتے ہی وقت سینے پر کوئی بوجھ آ جاتا ہے، جیسے کوئی اوپر بیٹھ گیا ہو، سانس لینے میں دشواری، پسینے میں ڈوب جانا یا اچانک نیند سے چونک کر اٹھ جانا۔ یہ سب اسی حملے کے آثار ہیں۔ کبھی جسم میں سوئیاں چبھنے کا احساس ہوتا ہے، کبھی ایسا لگتا ہے جیسے جلد کے نیچے کچھ رینگ رہا ہو مگر آنکھ سے کچھ نظر نہیں آتا۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب جادو کی توانائی جسمانی خول کو توڑنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہے۔ بعض لوگوں کے جسم پر یہ نشان ایسے آتے ہیں جیسے کسی نے انگلیوں سے پکڑ کر نچوڑا ہو، خاص طور پر بازو، ٹانگیں یا کمر پر۔ کبھی زردی مائل دھبے، کبھی نیلے دائرے، کبھی کالے چھوٹے نشان جو چند دن بعد خود بخود غائب ہو جاتے ہیں، مگر ان کے جاتے ہی کچھ نئے دھبے ابھر آتے ہیں جیسے کوئی اندر سے مسلسل جسم پر وار کر رہا ہو۔ یہ محض جسمانی رد عمل نہیں ہوتا، یہ روحانی تصادم کی علامت ہے۔ دنیا میں ہر انسان کی ایک توانائی ہوتی ہے جو اسے منفی اثرات سے بچاتی ہے، مگر جب جادو کسی پر اثر کرتا ہے تو سب سے پہلے اسی توانائی پر حملہ ہوتا ہے۔ جیسے دیوار گر جائے تو دشمن آسانی سے اندر داخل ہو جاتا ہے، ویسے ہی انسان کی روحانی دیوار کمزور پڑتی ہے تو جادو اس کے جسم پر نشان چھوڑنے لگتا ہے۔ یہ نشان دراصل روح کے زخم ہوتے ہیں جو جسم پر ظاہر ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایسے لوگ دن میں کمزور، تھکے ہوئے اور بوجھل محسوس کرتے ہیں۔ ان کے چہروں سے رونق اڑ جاتی ہے، آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے بڑھنے لگتے ہیں اور کبھی معمولی بات پر غصہ، رونا یا اداسی طاری رہتی ہے۔ یاد رکھو، جادو زدہ انسان کے جسم پر آنے والا ہر نشان دراصل ایک پیغام ہوتا ہے۔ یہ پیغام یہ کہتا ہے کہ تمہارے ارد گرد کوئی طاقت مسلسل تمہاری روشنی بجھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ اگر تمہارے جسم پر وہ نشان ظاہر ہونے لگیں جنہیں تم خود یاد نہیں رکھتے کہ کہاں سے آئے تو سمجھ لو کہ جنگ تمہارے جسم سے نہیں، تمہاری روح سے شروع ہو چکی ہے۔ یہی جادو کی تیسری نشانی ہے، جب تمہارے جسم پر وہ زخم ظاہر ہونے لگیں جو تم نے کبھی خود نہیں لگائے۔ چار نشانیاں بتا دیتی ہیں کہ تم پر جادو کیا جا چکا ہے۔ چوتھی نشانی، عبادت یا قرآن سنتے وقت بے چینی، دل گھبراہٹ یا چیخنے کا دل کرنا۔ یہ وہ نشانی ہے جو سب سے زیادہ خوفناک اور فیصلہ کن ہے۔ جب جادو انسان کے ارد گرد نہیں بلکہ اس کے اندر جڑ پکڑ لیتا ہے تو وہ عبادت کے لمحے کو برداشت نہیں کر پاتا۔ قرآن کی تلاوت، اذان کی آواز یا کسی نیک محفل میں بیٹھنا، ان سب چیزوں سے اس کا دل گھبرانے لگتا ہے۔ کبھی اچانک دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، کبھی ایسا لگتا ہے جیسے کوئی چیز سینے پر چڑھ بیٹھی ہو، دم گھٹنے لگتا ہے، سانس رکنے لگتی ہے اور دل چاہتا ہے کہ بس وہاں سے فوراً بھاگ جاؤ۔ یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے جہاں جادو جسم سے نکل کر روح کے اندر داخل ہو چکا ہوتا ہے۔ روح جو اللہ کے نور سے بنی ہے، جب شیطانی اثرات کی گرفت میں آتی ہے تو اس کے اندر دو طاقتوں کی جنگ شروع ہو جاتی ہے، ایک نور کی، ایک ظلمت کی، اور جب قرآن کا نور اس کے اندھیرے سے ٹکراتا ہے تو جادو زدہ انسان کے وجود میں ایک عجیب سا طوفان برپا ہو جاتا ہے۔ اسی کشمکش کو ہم بے چینی، گھبراہٹ، چیخیں یا رونے کی شکل میں محسوس کرتے ہیں۔ ایسے لوگ اکثر کہتے ہیں مجھے قرآن سنتے وقت
دل گھبرانے لگتا ہے جیسے کوئی اندر سے چیخ رہا ہو، یا جب میں نماز پڑھنے لگتا ہوں تو دم گھٹنے لگتا ہے، توجہ نہیں بنتی اور عجیب سی بے قراری چھا جاتی ہے۔ یہ سب اتفاق نہیں، یہ روحانی چیز ہے، وہ روح جو جادو کے بوجھ تلے دبی ہے۔ جب اللہ کا کلام سنتی ہے تو اندر سے لرز اٹھتی ہے۔ جادوگر جب اپنے عمل کے ذریعے انسان کو جکڑتا ہے تو وہ اس کے دل اور دماغ پر پردے ڈال دیتا ہے۔ یہ پردے نور کو برداشت نہیں کر پاتے، اسی لیے جب بھی قرآن کی تلاوت یا اذان کی آواز ان پردوں کو چھوتی ہے وہ جلنے لگتے ہیں۔ اس لمحے انسان کے اندر عجیب سا اضطراب اٹھتا ہے، کبھی رونا، کبھی چیخنا، کبھی زمین پر گر جانا، کبھی یہ احساس کہ کوئی چھپا ہوا وجود اندر سے کھچکولے کھا رہا ہے۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جیسے ہی قرآن کھولا جائے یا سورۃ البقرہ یا آیت الکرسی پڑھی جائے دل گھبرا جاتا ہے، آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں یا اچانک شدید نیند آنے لگتی ہے۔ یہ شیطانی اثرات کی چال ہوتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ تم اللہ کے کلام سے دور رہو کیونکہ وہی کلام اس کے زہر کا علاج ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب انسان کو خود بھی محسوس ہونے لگتا ہے کہ کچھ اندر سے ہل رہا ہے، جیسے کوئی اور ہستی اس کے ساتھ موجود ہو مگر نظر نہ آئے۔ اس کیفیت میں بھی بے اختیاری میں آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، کبھی چیخ نکل جاتی ہے، کبھی دل چاہتا ہے کہ قرآن کی آواز بند کر دی جائے، حالانکہ عقل کہتی ہے یہ تو اللہ کا کلام ہے، میں کیوں گھبرا رہا ہوں۔ یہی جادو کی آخری اور سب سے خطرناک نشانی ہے۔ یہ وہ حالت ہے جہاں جادو صرف جسم کو نہیں روح کو قید کر چکا ہوتا ہے۔ اور یاد رکھو جب روح اللہ کے کلام سے لرزنے لگے تو سمجھ لو کہ اندھیرے کی جڑ بہت گہری ہو چکی ہے۔ ایسے میں فرار نہیں ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اگر تم بھاگو گے تو جادو جیت جائے گا، مگر اگر تم ڈٹے رہو گے تو وہی قرآن جس سے آج تم گھبرا رہے ہو کل تمہارا سب سے بڑا ہتھیار بن جائے گا۔ محترم ناظرین، اب ہم آپ کو کالے جادو کا علاج بتانے لگے ہیں، غور سے سن لیجئے گا۔ ایک بات یاد رکھیں، کالے جادو کا علاج صرف دم، تویز یا جھاڑ پھونک نہیں بلکہ روح، ذہن اور توانائی کی ہم آہنگی کا عمل ہے۔ جادو دراصل ایک منفی ارتعاش ہے جو تمہارے اندر خوف، کمزوری اور بے یقینی پیدا کر کے تمہاری روحانی فریکوینسی کو کم کر دیتا ہے، اس لیے اس کا علاج بھی اسی زبان میں ہونا چاہیے۔ روشنی، یقین اور نور کی فریکوینسی سے پہلا قدم ہے روحانی ڈیٹوکس، یعنی اپنے گرد اور دل سے ہر وہ چیز ہٹا دینا جو منفی توانائی کو کھینچتی ہے۔ 5 دن تک روز فجر کے بعد کسی روشن جگہ پر بیٹھ کر آیت الکرسی، سورۃ الناس، سورۃ الفلق کی تلاوت کرو، مگر یہ محض تلاوت نہیں، ہر آیت کے بعد آنکھیں بند کر کے یہ تصور کرو کہ ایک سنہری روشنی تمہارے جسم سے تاریکی کو باہر دھکیل رہی ہے۔ دوسرا علاج ہے پانی اور روشنی کا ملاپ۔ روز ایک گلاس پانی پر سورۃ یاسین کی پہلی 10 آیات پڑھو، پھر وہ پانی پیتے وقت نیت کرو کہ پانی میرے اندر کی ہر تاریکی کو نور میں بدل دے۔ اس عمل کو نورانی طہارت کہا جاتا ہے، یہ جسمانی نہیں بلکہ توانائی کی صفائی ہے۔ تیسرا اور جدید ترین علاج ہے قرآن ساؤنڈ ہیلتھ۔ کچھ محسوس قرآنی آیات کی صوتی لہریں شیطانی اثرات کو توڑ دیتی ہیں۔ مثال کے طور پر سورۃ البقرہ کی تلاوت کو روزانہ گھر میں چلاؤ، تم خود محسوس کرو گے کہ گھر کا ماحول بدلنے لگا ہے، جیسے ہوا میں تازگی گھل گئی ہو۔ یاد رکھو جادو اندھیرے سے نہیں لڑائی ہے اور اندھیرا روشنی سے بھاگتا ہے۔ تم جتنے زیادہ نور، یقین اور ایمان میں جیتو گے اتنا ہی وہ اثر خود تم سے دور ہوتا جائے گا۔ جادو کے مقابلے میں سب سے بڑا ہتھیار تمہارا یقین ہے۔